मसीह के बबरकत नाम में आप सबको मेरा सलाम। आज एक नए टॉपिक के साथ मैं आपकी खिदमत में फिर हाजिर हूँ। आज का हमारा जो टॉपिक है उसमें हम रूहानी बीमारियों के बारे में बात करेंगे कि जैसे आपको पता है जिस्मानी बीमारियां कोई भी डॉक्टर या तबीब जो है उसको ठीक कर सकता है, हमें उससे शिफा मिल जाती है मेडिसिन से और डिफरेंट दूसरी अद्वियात से। लेकिन जो रूहानी बीमारियां हैं वो मेडिसिन से नहीं, अद्वियात से नहीं, बल्कि खुदावंद की मदद से और खुदावंद यीशु मसीह के जलाल से ही हमें शिफा मिलती है। इसी तरह जो आज हमारा आज का टॉपिक है, हम आज वही रूहानी बीमारियों पर बात करेंगे। जिस तरह किसी भी जिस्म में कोई आम बीमारी होती है, कोई आम मसला मसाइल होता है, नज़ला, ज़ुकाम, कैंसर या किसी तरह की भी कोई जानलेवा बीमारियां होती हैं, तो वो इंसानी जिस्म में ट्रीटमेंट से ठीक हो जाती हैं। अद्वियात यूज करने से, इस्तेमाल करने से, ऑपरेशन करने से, ये सब चीज़ें इस्तेमाल करने से वो बीमारियां तो ठीक हो जाती हैं। लेकिन रूहानी बीमारी जो है वो खुदावंद की मर्जी से ही ठीक होती है और खुदावंद अपने लोगों की मदद करता है और अपने ईमानदार लोगों को जिनमें ईमान होता है उनको रूहानी जो है बीमारियां उसकी शफा देने का तोड़ा उस खुदा ने अपने बंदों को दिया होता है। तो आज हम बात करेंगे इसी टॉपिक पे कि जिस्मानी के साथ किस तरह की रूहानी बीमारियां होती हैं। तो आइए मेरे साथ कलाम मुकद्दस में से मरकज़ की अंजील उसका 5वां बाब और उसकी पहली से 20वीं आयत तक हम तिलावत करेंगे। और वो झील के पार ग्रेसिनियों के इलाका में पहुंचे और जब वो कश्ती से उतरा तो फिलहाल एक आदमी जिसमें नापाक रूहें थी कब्रों से निकलकर उससे मिला। वो कब्रों में रहा करता था और अब कोई उसे जंजीरों से भी ना बांध सकता था क्योंकि वो बार बार बेड़ियों और जंजीरों से बांधा गया था। लेकिन उसने जंजीरों को तोड़ा और बेड़ियों को टुकड़े टुकड़े किया था और कोई उसे काबू में ना ला सकता था। और वो हमेशा रात दिन कब्रों और पहाड़ों में चलाता और अपने तईन पत्थरों से जख्मी करता था। वो यीशु को दूर से देखकर दौड़ा और उसे सजदा किया और बड़ी आवाज से चलाकर कहा, ऐ यीशु खुदा ताला के फर्जंद, मुझे तुझसे क्या काम? तुझे खुदा की कसम देता हूं, मुझे अजाब में ना डाल। क्योंकि उसने उससे कहा था, ऐ नापाक रूह इस आदमी से निकला। फिर उसने उससे पूछा, तेरा नाम क्या है? उसने उससे कहा, मेरा नाम लश्कर है क्योंकि हम बहुत हैं। फिर उसने उसकी बहुत मिन्नत की कि हमें इस इलाका से बाहर ना भेज। और वो वहाँ पहाड़ पर सुबरों का एक बड़ा गोल चल रहा था। बस उन्होंने उसकी मिन्नत करके कहा कि हमको उन सुबरों में भेज दे ताकि हम उनमें दाखिल हों। बस उसने उनको इजाज़त दी और नापाक रूहें निकलकर सुबरों में दाखिल हो गई और वो गोल जो कोई 2000 का था कड़ाड़े पर से झपट कर झील में जा पड़ा और झील में डूब मरा। और उनके चराने वालों ने भागकर शहर और देहात में खबर पहुंचाई। बस लोग ये माजरा देखने को निकल कर यीशु के पास आए और जिसमें बदरूहें यानी बदरूहों का लश्कर था उसको बैठे और कपड़े पहने और होश में देखकर डर गए। और देखने वालों ने उसका हाल जिसमें बदरूहें थी और असुरों का माजरा उनसे बयान किया। वो उसकी मन्नत करने लगे कि हमारी सरहद से चला जा। और जब वो कश्ती में दाखिल होने लगा तो जिसमें बदरूहें थी उसने उसकी मिन्नत की कि मैं तेरे साथ रहूं। लेकिन उसने उसे इजाज़त ना दी बल्कि उससे कहा कि अपने लोगों के पास अपने घर जा और उनको खबर दे कि खुदावन ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किए और तुझ पर रहम किया। वो गया और देपलस में इस बात का चर्चा करने लगा कि यीशु ने
اس کے لیے کیسے بڑے کام کیے اور سب لوگ تعجب کرتے تھے۔ کلام پاک پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر خدا کی خاص برکت ہو۔ کلام مقدس میں سے جو آج ہم نے تلاوت پڑھی اور سنی ہے، یہ سیم حوالہ اور یہ سیم قصہ ہمیں لوکا کی انجیل اور متی کی انجیل میں بھی ملتا ہے، لیکن ہم نے متی کی انجیل سے نہیں پڑھا، ہم نے لوکا کی انجیل سے نہیں پڑھا۔ کیوں ہم نے مرکز کی انجیل سے پڑھا؟ کیونکہ مرکز کی انجیل میں اس کو کافی اچھے سے وضاحت میں بیان کیا گیا ہے، اس لیے ہم نے اس کو مرکز سے پڑھا ہے۔ روحانی بیماریاں جو ہیں یہ جسمانی بیماریوں سے الگ ہیں۔ روحانی بیماریوں میں بھی جسم پہ بہت سی جو برداشت ہے اور بہت سی جو طاقتوں کا زور ہے وہ برداشت کرنا پڑتا۔ جیسا کہ ہم نے کلام مقدس میں پڑھا ہے اور تلاوت کیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح جب اپنے شاگردوں کے ساتھ گریسینیوں کے علاقے میں شاگردوں کے ساتھ پہنچتے ہیں تو وہاں قبرستان میں سے، قبروں میں سے جو ایک شخص ہے جو بدرو گرفتہ ہے، وہاں سے قبرستان سے گھومتا ہوا وہ آ کے خداوند یسوع مسیح کی طرف بھاگتا ہے۔ اور خدا سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ یہ بندے کی زندگی، یہ شخص کی زندگی کس طرح کی تھی اور کیسے یہ اپنی زندگی گزار رہا تھا۔ سب سے پہلے ہم اس چیز پر نظر کریں گے، کیونکہ جیسے کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ وہ قبروں میں رہا کرتا تھا اور اب کوئی اسے زنجیروں سے نہ باندھ سکتا تھا، کیونکہ وہ بار بار بیڑیوں اور زنجیروں سے باندھا گیا تھا، لیکن اس نے زنجیروں کو توڑا اور بیڑیوں کو ٹکڑے ٹکڑے کیا تھا اور کوئی اسے قابو میں نہ لا سکتا تھا۔ اس بندے کے اندر اتنی بدروحوں کی طاقت تھی، اتنی طاقت تھی کہ یہ لوہے کی بیڑیوں سے کئی دفعہ باندھا گیا، کئی دفعہ اس کو جکڑا گیا، لیکن یہ بیڑیوں کو اور زنجیروں کو توڑ دیتا تھا۔ اتنی پاور اور اتنی طاقت کے ساتھ یہ زنجیروں کو توڑ دیتا تھا۔ اور یہ وہاں جو قبرستان تھا، آپ کو پتا ہوگا پرانے زمانے میں، پہلے وقتوں میں جو قبریں ہیں وہ پہاڑوں کے اندر کھودی جاتی تھی، تو یہ پہاڑوں کے اندر جو قبریں بنائی جاتی تھی وہاں رات کو چلاتا تھا اور یہ پہاڑوں کے اوپر چڑھ جاتا تھا، وہاں چلاتا تھا اور دن رات ہمیشہ یہ شور مچاتا رہتا اور لوگ اس سے ڈرتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ننگا قبرستان میں گھومتا اور وہاں شور مچاتا رہتا تھا اور کوئی بھی ادھر گزرنے سے بھی گریز کرتا تھا، کیونکہ یہ ان پر حملہ بھی کر دیتا تھا۔ اس وجہ سے کیونکہ ابھی اس کی طاقت کا آپ اندازہ یہاں سے لگائیں کہ یہ بندے کو لوہے کی زنجیروں کے ساتھ کئی دفعہ باندھا گیا اور اس کو بیڑیوں سے باندھا گیا اور یہ بیڑیاں اور زنجیریں توڑ دیتا تھا، اور کلام مقدس میں لکھا ہے کوئی اسے قابو میں نہ لا سکتا تھا۔ کوئی کسی کے بھی قابو میں یہ نہیں آتا تھا، اور کتنے بھی بندے اس کو پکڑ کر، کتنے بھی لوگ اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے تھے، یہ قابو میں نہیں آتا تھا، بلکہ اپنے جو تئین ہیں وہ پتھروں سے زخمی کر لیتا تھا۔ کہ یہ اپنے بازو جو ہیں، ہاتھ ہیں، یہ جسم جو ہے، ٹانگے ہیں، یہ پتھروں کے ساتھ اور پہاڑوں کے ساتھ مارتا تھا اور اس سے یہ لہو لہان ہو جاتا تھا اور اتنا یہ پریشان کن حالات میں رہ رہا تھا، کیونکہ یہ جو حالات ہیں یہ اس کی مرضی سے نہیں بلکہ بدروحیں جو ہیں وہ اس کو کنٹرول کر رہی تھی اور وہ اس کے ساتھ ایسا سب کچھ کر رہی تھی۔ تو جب یہ دیکھتا ہے خداوند یسوع مسیح کو، تو ہم یہاں پڑھتے ہیں وہ یسوع کو دور سے دیکھ کر دوڑا اور اسے سجدہ کیا۔ جب وہ خداوند یسوع مسیح کو دیکھتا ہے تو بھاگ کے آتا ہے اور خداوند یسوع مسیح کو آ کر سجدہ کرتا ہے۔ ایک سائیڈ میں شیطانی طاقتیں ہیں، جو شیطان اس کو جو ہے وہ بدروحیں جو ہیں اس کو اپنی طرف کھینچ رہی ہیں۔ دوسری جگہ پہ، دوسری سائیڈ پہ، دوسری ایک سائیڈ پہ خداوند یسوع مسیح اور اس کے شاگرد کھڑے ہیں جو
खुदावंद यीशु मसीह की अपनी जो ताकत है, रूह कुदस की ताकत है, वो इसको शफा देने के लिए जो खुदावंद यीशु मसीह इसको देख रहे हैं, तो ये शख्स अपने आप को खुदावंद की तरफ खींच कर रूह कुदस की तरफ लेकर आ रहा है, बल्कि शैतान उसको अपनी तरफ दूसरी साइड पे खींच रहा है। लेकिन ये फिर भी अपने आप को खुदावंद की तरफ लाकर और खुदावंद यीशु मसीह को सजदा करता है और खुदावंद यीशु मसीह को बड़ी आवाज से चलाकर कहता है, ए यीशु, खुदा ताला के फर्जंद, मुझे तुझसे क्या काम, तुझे खुदा की कसम देता हूँ, मुझे अजाब में ना डाल। क्योंकि उसने उससे कहा था, ए नापाक रूह इस आदमी से निकल आ। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह भी इस शख्स को शफा देना चाहता है, क्योंकि ये इसकी जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी बीमारी है, जिस वजह से ये शख्स बहुत परेशान है, ये बंदा बहुत मुश्किल में है। क्योंकि इसके बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि ये अपने 3 पत्थरों से जख्मी कर लेता था, अपने जिस्म पे ये जो है जख्म लगा लेता था। तो इस वजह से ये शख्स इतना परेशान और इतने कठिन हालात में अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था। लेकिन इसको शफा का मंबा खुदावंद यीशु मसीह जब नज़र आता है, तो ये अपने आप को खुदावंद के हजूर लेके आता है और खुदावंद यीशु मसीह को सजदा करता है। और जो इसके अंदर बदरूहें फिर खुदावंद यीशु मसीह से मिन्नत करती हैं कि हमें अजाब में ना डाल, बल्कि हमें जो इस इलाका है, इस इलाके से भी बाहर मत निकाल। क्योंकि हम आगे पढ़ेंगे कि वो जिस इलाके में रह रही हैं इस शख्स के अंदर और इस इलाके के अंदर, वो ये भी मन्नत करती हैं कि हमें इस इलाके से भी मत निकाल। और वहाँ पहाड़ पर सोवरों का एक बड़ा गोल चल रहा था। बस उन्होंने उसकी मन्नत करके कहा कि हमको उन सोवरों में बेच दे ताकि हम उनमें दाखिल हों। और बस उसने इजाज़त दी और नापाक रूहें निकल कर सोवरों में दाखिल हो गई। और वो गोल जो कोई 2000 का था, कड़ाड़े पर से झपट कर झील में जा पड़ा और झील में डूब मरा। क्योंकि ये खुदावंद यीशु मसीह से ये बदरूहें क्यों इतनी इल्तिजा कर रही हैं, रिक्वेस्ट कर रही हैं? क्योंकि उनको पता है खुदावंद यीशु मसीह के पास अख्तियारात हैं, वो अख्तियार रखता है। इसलिए वो मिन्नत करती हैं, रिक्वेस्ट करती हैं कि हमें अजाब में मत डाल, बल्कि वहाँ जो गोल चल रहा है हमें उसमें जाने दे। और खुदावंद यीशु मसीह उसको इजाज़त भी देते हैं। तो वो जो बदरूहों का एक बड़ा ग्रोह है जिसका नाम लश्कर है, वो खुदावंद यीशु मसीह के हुक्म से जो सुवर उधर चल रहे होते हैं 2000 के करीब, तो उनमें वो जा बसती हैं। यीशु मसीह और उसके शागिर्द उसे देखकर वहाँ झील के किनारे ही रुक जाते हैं। और यहाँ पर जो ये सुवर चरा रहे हैं, जो इनके चरवाहे हैं, वो ये सारा माजरा देखकर परेशान होते हैं और डर के भाग जाते हैं अपने देहात की तरफ। और वहाँ जाके लोगों को सारा माजरा बताते हैं। और लोग वहाँ जब सुनते हैं तो वो भी भाग कर आते हैं और देखते हैं कि वो शख्स जो कब्रिस्तान में अकेला नंगा घूमता और बदरूह गिरफ्ता था, वो कितने इत्मीनान के साथ, कितने तसल्ली के साथ बैठा हुआ है। और वो कपड़े पहन के है तो वो परेशान होते हैं और देखकर ये पूरा माजरा एक दूसरे से बातें करते हैं। तो जब ये सारा मामला हो रहा होता है तो बहुत सारे और लोग जो पीछे से आ रहे हैं ये पूरे मामलात को देखने के लिए, ये पूरे वाकया को देखने के लिए, तो वो भी डर जाते हैं और वो खुदावंद यीशु मसीह को वहाँ से चले जाने के लिए भी कहते हैं। वहाँ के लोग क्यों खुदावंद यीशु मसीह को कबूल नहीं करते, क्यों उसको वहाँ से उनकी सरहद से चले जाने के लिए कहते हैं? क्योंकि वो लोग डरते हैं, क्योंकि ये जो वाकया हुआ है इसमें उनका थोड़ा नुकसान भी हो गया है। वो फाइनेंशियली तौर पर डर गए हैं, क्योंकि 2000 सुवर जो हैं वो जो उनके चरवाहों के थे
وہ جا کے جھیل میں ڈوب مرے ہیں، تو وہ لوگ اسی لیے بھی ڈر رہے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ کچھ معاملات اور اس طرح کے ہوں اور ہمارا مالی نقصان ہو جائے، کیونکہ وہ لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ بلکہ یہ جو خداوند یسوع مسیح ان کے پاس آئے یہ نجات دہندہ ہے، ان کو نجات دینے کے لیے، ان کو شفا دینے کے لیے، اپنی زندگی دینے کے لیے آیا ہے، بلکہ وہ یہ چیزیں دیکھتے ہیں کہ یہ ہمیں ہماری زندگی میں اسی طرح کے شاید نقصانات پہنچانے کے لیے آیا ہے، اس لیے وہ اس کو خداوند یسوع مسیح کو کہتے ہیں کہ تو یہاں سے چلا جا۔ جب خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ کشتی کی طرف بڑھتے ہیں، جب یہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ جانے کے لیے کہتا ہے تو خداوند یسوع مسیح اس کو روک دیتے ہیں اور اس کو ساتھ جانے کے لیے منع کر دیتے ہیں، بلکہ اس کو وہیں رکنے کے لیے کہتے ہیں، اور ساتھ میں خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ تم جاؤ اپنے گھر پہ اور اپنے علاقہ میں اور اپنے خاندان میں جا کر یہ بتاؤ کہ خداوند یسوع مسیح نے تمہارے لیے کیا اور کیسے کام کیے ہیں۔ تو اسی لیے یہ اگر یہ علاقے میں خداوند یسوع مسیح یہ شخص کو بھی اپنے ساتھ لے جاتے تو شاید وہاں پہ مسیح کا نام لینے والے اور مسیح کو یاد کرنے والے نہیں ہوتے، کیونکہ اس نے آگے جا کے کیا کیا جس وجہ سے خداوند یسوع مسیح نے اس کو یہاں ہی چھوڑا، تاکہ جو کام خداوند یسوع مسیح خدا کی منادی کے لیے اور خدا باپ کے نام کے لیے خود کرنا چاہ رہا تھا وہ اس کے ذمہ سونپ دیا، اور اس شخص نے پھر وہاں جب اپنے خاندان میں خداوند یسوع مسیح کا نام لے کر منادی کی اور اپنے علاقے میں ساری جگہ پہ خداوند یسوع مسیح کا نام پھیلایا اور اس کے کام بتائے، تو وہ بہت سے علاقوں میں جو نیئر بائی اس کے گاؤں کے قریب 10 ایسے گاؤں تھے جہاں یہ جا کر خداوند یسوع مسیح کے کام اور اس کے نام کی فضیلت اور اس کی طاقت بتاتا رہا۔ اگر یہی شخص خداوند یسوع مسیح کے ساتھ چلا جاتا تو شاید وہ علاقے میں گرسینیوں کے علاقے میں یہ باتیں جو خداوند یسوع مسیح نے کی اور چھوڑ دی وہاں شاید پھر وہ دہرائی نہ جاتی، لیکن خداوند یسوع مسیح نے اس شخص کو اسی لیے یہاں چھوڑا تاکہ وہ خداوند کا نام اور خداوند کے کلام کے لیے کام کر سکے۔ اور اسی طرح ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ گیا اور دیپلس میں اس بات کا چرچا کرنے لگا کہ یسوع نے اس کے لیے کیسے بڑے کام کیے اور سب لوگ تعجب کرتے تھے۔ تو یہ جو آخر کی آیات ہیں تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ شخص جس کو خداوند نے شفا دی، جس کو خداوند نے وہاں چھوڑ دیا، وہ خداوند یسوع مسیح کا نام اور خدا کی تعریف کرتے ہوئے وہ سارے نیئر بائی جو اس کے گاؤں کے 10 علاقے کے 10 گاؤں تھے وہاں خداوند یسوع مسیح کے نام کی تمجید کرتا رہا، خداوند کے نام کی تعلیم دیتا رہا۔ اسی طرح وہ علاقے میں بھی خداوند یسوع مسیح کی منادی پھیلی۔ خداوند کلام کے وسیلے سے آپ کو سب کو برکت دے۔